अस्सलाम वालेकुम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमारा आज का वीडियो का मौजू है जहेज़। लड़की वालों की तरफ से दिया गया जहेज़ गैर शरई और गैर इस्लामी होना। इब्तिदा करते हैं। हज़रत अम्मा आयशा सद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की रवायत है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सबसे अच्छा निकाह वो है जिस पर सबसे कम खर्च हो। हमारे यहाँ एक रवायत कह लें आप, या एक बात कह लें कि जो अक्सर दोहराई जाती है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी बेटी को सामान देकर रुखसत किया। इसकी जो सारी दास्तान है आप उस पर नज़र डालिए कि हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो सबसे कम उम्र सहाबी होने का शरफ़ हासिल हुआ। वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़ेरे तरबियत थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब उनका निकाह किया तो हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से पूछा कि आपके लिए खर्च के लिए कुछ है आपके पास? तो हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने अपनी ज़िर्रा लाकर पेश कर दी। वो ज़िर्रा बाज़ार में बेची गई। दोनों हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के सरपरस्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही थे। उस ज़िर्रा से चटाई और घर का सामान उस तरह का मंगवा के दिया गया कि जिससे निज़ाम ज़िंदगी आगे चल सके। हमारे खित्ते बर्रे सगीर की ये बड़ी दुख भरी दास्तान है कि यहाँ के लोग मुसलमान तो हो गए और मुसलमान होने के बावजूद शिरक से तो दूर हो गए, अल्लाह को एक तस्लीम कर लिया, नबी को आखिरी मान लिया, लेकिन एक अरसा तक हिंदुओं और सिखों के साथ रहते हुए उनके रस्मों रवाज को मुकम्मल तौर पर अपना चुकने की वजह से उन्हें मुकम्मल तौर पर ना छोड़ पाए। आज भी वो मुसलमान लोग या घराने या नस्लें जो हिंदुस्तान से हिजरत करके आई, उनके अंदर शादी, फौतगी और आम लेन देन में हिंदुओं के रस्मों रवाज कसरत से पाए जाते हैं। ये जहेज़ जो है, ये जहेज़ देना, ये हिंदुओं की रस्म है। और वहाँ पे रहने वाले, हिंदुस्तान में रहने वाले जो मुसलमान हैं, आज भी जाके देख लो, वो हिंदुओं के सभी रस्मों में या उनके जिस तरह अपना सिखों की जिस तरह लोहड़ी होती है या हिंदुओं की होली या दिवाली, सभी त्योहारों में कसरत से शिरकत करते हैं और बराबर हिस्सेदारी से मनाते हैं। अब आते हैं अपने मौजू की तरफ। शादी का खर्चा और जहेज मर्द की जिम्मेदारी होना। सूरत अन-नूर आयत नंबर 32। आपने, मैं तर्जमा पढ़ रहा हूँ, आपने तवज्जो ये करनी है कि यहाँ पे एक लफ्ज़ खर्च आएगा, वो किसकी तरफ से हो रहा है? कुरान पाक में जो चीज़ है, कुरान से बेहतर तो किताब है ही नहीं। बाकी रवायतें हम देखें, अगर इसके अलावा हम दूसरी किताबों को सहारा लें तो सभी के पास मौजूद है। सभी ने अपने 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 मतलब के आयतें निकाले हैं अपना अपना मतलब सीधा करने के लिए, अपने अपनी जमातों के लिए, लेकिन कुरान से बेहतर किताब नहीं है इस वक्त की जिसकी हम दलील ले लें। सूरत अन-नूर आयत नंबर 32। और चाहिए कि बचे रहें वो जो निकाह का मकदूर नहीं रखते, यहाँ तक कि अल्लाह मकदूर वाला कर दे अपने फजल से। और तुम्हारे हाथ के मिलक बांदी गुलामों में से जो ये चाहें कि कुछ माल कमाने की शर्त पर इन्हें आज़ादी लिख दो तो लिख दो, अगर इनमें कुछ भलाई जानो और इस पर इनकी मदद करो अल्लाह के माल से जो तुमको दिया है, और मजबूर ना करो अपनी कनीज़ों को बदकारी पर जबकि वो बचना चाहें, ताकि तुम दुनियावी ज़िंदगी का कुछ माल चाहो। और जो इन्हें मजबूर करेगा तो बेशक अल्लाह बाद इसके कि वो मजबूरी की हालत पर रहें, बख्शने वाला मेहरबान है। इस आयत में भी यही हुक्म है कि जो निकाह का मकदूर नहीं रखते कि निकाह का खर्चा मर्द की जिम्मेदारी है। अगली आयत सूरत अन-निसा आयत नंबर 24।
اور حرام ہے شوہردار عورتیں مگر کافروں کی عورتیں جو تمہاری ملک میں آ جائیں۔ یہ اللہ کا نوشتہ ہے تم پر، اور ان کے سوا جو رہے وہ تمہیں حلال ہیں کہ اپنے مالوں کے عوض تلاش کرو۔ قید لاتے نہ پانی گراتے، تو جن عورتوں کو نکاح میں لانا چاہو ان کے بدے ہوئے مہر انہیں دو، اور اقرار داد کے بعد تمہارے آپس میں کچھ رضامندی ہو جائے تو اس میں گناہ نہیں، بے شک اللہ علم و حکمت والا ہے۔ سورۃ النساء آیت نمبر 34۔ مرد افسر ہیں عورتوں پر اس لیے کہ اللہ نے ان میں سے ایک کو دوسرے پر فضیلت دی، اور اس لیے کہ مردوں نے ان پر اپنے مال خرچ کیے۔ سورۃ الممتحنہ آیت نمبر 10-11۔ اے ایمان والو، جب تمہارے پاس مسلمان عورتیں کفرستان سے اپنے گھر چھوڑ کر آئیں تو ان کا امتحان کرو، اللہ ان کے ایمان کا حال بہتر جانتا ہے۔ پھر اگر تمہیں ایمان والیاں معلوم ہو تو انہیں کافروں کو واپس نہ دو، یہ انہیں حلال نہ وہ انہیں حلال، اور ان کے کافر شوہروں کو دے دو جو ان کا خرچ ہوا، اور تم پر کچھ گناہ نہیں کہ ان سے نکاح کر لو جب ان کے مہر انہیں دو، اور کافرنیوں کے نکاح پر جمے نہ رہو، اور مانگ لو جو تمہارا خرچ ہوا، اور کافر مانگ لے جو انہوں نے خرچ کیا۔ یہ اللہ کا حکم ہے، وہ تم میں فیصلہ فرماتا ہے، اور اللہ علم و حکمت والا ہے۔ اور اگر مسلمانوں کے ہاتھ سے کچھ عورتیں کافروں کی طرف نکل جائیں، پھر تم کافروں کو سزا تو جن کی عورتیں جاتی رہی تھی غنیمت میں سے انہیں اتنا دے دو جو ان کا خرچ ہوا تھا، اور اللہ سے ڈرو جس پر تمہیں ایمان ہے۔ یہ مدرجہ والا جو آیتیں میں نے آپ کو بیان فرمائی، ان میں آپ دیکھو خرچہ کس کا ہو رہا ہے، شوہر کا ہو رہا ہے، مرد کی ذمہ داری ہے یہ خرچہ کہ عورت سے اگر نکاح کرنا چاہے تو وہ نکاح کے اخراجات مرد نے برداشت کرنے ہیں۔ عورت کی ضرورت کی چیزیں، بستر، چارپائی، سامان، چٹائی، برتن، جس چیز کی گھر میں ضرورت ہے وہ شوہر کی ذمہ داری ہے، اس نے پوری کرنی ہے۔ یہ بیٹی کی یا بیٹی کے والدین کی ذمہ داری نہیں ہے۔ یہ تو وہ رسمیں ہیں جو ہمارے جد امجد کے ساتھ رہتے ہوئے ہندوؤں سکھوں کے ساتھ رہتے ہوئے جو انہوں نے اپنا لی، وہ شرک چھوڑ دیا، وہ ملک چھوڑ دیا، وہ رسمیں نہیں چھوڑی، وہ آج بھی ہمارے ہاں چل رہی ہیں اسی طرح۔ اور اس کام میں جتنا بڑھ چڑھ کے پیسے والا ہے وہ اس برائی کو اسی شدت سے زیادہ کر رہا ہے، وہ چاہے کوئی عام آدمی ہے، چاہے کاروباری ہے، چاہے مولوی ہے، چاہے مذہب کا آگے سے کوئی سرکردہ ہے، وہ اس غیر شرعی کام کو بڑھ چڑھ کر رہا ہے، جنہوں نے ہمیں یہ بتانا ہے کہ یہ چیز غلط ہے، یہ غیر شرعی ہے، اسے چھوڑو۔ آج ہم نے اپنی رسموں کی وجہ سے معاشرے کو اس مقام پر لا کر کھڑا کر دیا ہے جہاں پہ ایک غریب آدمی واپس آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے زمانہ جاہلیت کی درجے پہ کھڑا ہے، جہاں وہ اپنی بیٹی کو زندہ گاڑنے کو تیار ہے، صرف انہی جاہلانہ رسومات کی وجہ سے اور اسلام پر مکمل عمل نہ کرنے کی وجہ سے معاشرہ اسی مقام پر کھڑا ہوا ہے کہ آج بھی کوئی بیٹی کو سڑک پہ چھوڑ جاتا ہے تو کوئی کہیں مار دیتا ہے، اور یہی حالات چل رہے ہیں۔ تو خدا کا نام ہے اسلام کے مطابق معاشرے میں چلو، تاکہ ہر امیر اور غریب آدمی کو برابر طور پر جینے کا حق حاصل ہو۔